बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, सऊदी अरब में माहिरीन आसार क़दीमा ने एक ऐसी दरियाफ्त की है जिसने कुरान करीम की हक़ानियत दुनिया के सामने मुशाहिदाती तौर पर एक बार फिर ज़ाहिर कर दी है। हम कुरान करीम में हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद के मुतालबे पर पत्थरों से वजूद में आने वाली ऊँटनी और उसके बच्चे के बारे में पढ़ चुके हैं। इस मौजज़े के बारे में जानते हुए हम ये भी जानते हैं कि कौम समूद पर अजाब किस वजह से नाजिल हुआ और अल्लाह ताला ने उन्हें कैसे रहती दुनिया तक इबरत का निशान बना दिया। ये तारीखी जगह जो कौम समूद की बस्ती के नाम से मारूफ है, सऊदी अरब में ही वाक़या है। यहाँ पर माहिरीन आसार क़दीमा को वो पत्थर मिल गया है जिससे कुरानी बयान के मुताबिक हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के मुतालबे पर अल्लाह के हुक्म से एक ऊँटनी बरामद हुई जिसकी आजमाइश कौम समूद ने खुद मांगी थी। आज की इस वीडियो में हम आपको उस पत्थर की पूरी तारीख और उसके मुहल्ले वकूअ के बारे में बताएंगे और इसके साथ साथ हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के चीदा शीदा वाक़यात भी बयान करेंगे। इन तमाम बातों के मुतल्लिक जानने के लिए आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। नाजरीन, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अरब में कबीला समूद की जानिब माबूस किए गए थे। कौम समूद एक बेहद ताकतवर, कदावर, नहायत हुनरमंद कौम थी। उनकी हुनरमंदी का तज़किरा कुरान करीम में भी आता है कि ये ऐसी हुनरमंद और ताकतवर कौम थी कि इन्होंने पहाड़ों को तराश कर अपने रहने के लिए मकान बनाए जो कि आज भी इसी जगह पर मौजूद हैं और इस कौम की कहानी बयान करते हैं। कौम समूद का ये इलाका जिसे मदाइन सालेह भी कहा जाता है और सऊदी अरब में इसे अल हिजर के नाम से भी जाना जाता है। ये सऊदी अरब के शुमाल मगरबी इलाके में वाक़े है। बुलंदो बाला संगलाख पहाड़ों से घिरा हुआ ये इलाका अपनी मिसाल आप है। यहाँ से कौम समूद के आसार भी दरियाफ्त हो चुके हैं और इसी हवाले से ये महज एक मजहबी मकाम ही नहीं बल्कि एक तारीखी और सकाफती मकाम भी है जिसे सऊदी हुकूमत की जानिब से मुकम्मल प्रोटोकॉल के साथ महफूज किया गया है। कौम समूद अपनी फनकारी ताकत और तादाद में बेहद बढ़ी हुई कौम थी और अल्लाह ताला ने उन्हें बेतहाशा नेमतों से सरफराज किया था। लेकिन गुज़िश्ता कई अक़वाम की तरह ये कौम भी आहिस्ता आहिस्ता बुत परस्ती का शिकार हो गई और अल्लाह के साथ दीगर बुतों को शरीक ठहराने लगी। नाज़रीन, कौम समूद को समूद कहने की दो बड़ी वजूहात बयान की जाती हैं। एक ये कि समूद समद से है जिसके मानी है थोड़ा पानी। कौम समूद के इलाका में पानी कम होने की वजह से इस कौम का नाम समूद पड़ गया। दूसरी वजह जो कि ज़्यादा बेहतर है कि वो अपने दादा समूद के नाम पर कौम समूद कहलाए। चूँकि इस कौम के मोरसे आला का नाम समूद था और समूद का मशहूर नसब नामा ये है, समूद बिन जशीर बिन इरम बिन साम बिन नू अलैहिस्सलाम। आद जिस तरह जनूबी और मशरकी अरब के मालिक थे, समूद उसके मुकाबिल मगरबी और शुमाली अरब पर काबिज थे। इनके दारुल हुकूमत का नाम हिजर था। ये शहर हिजाज से शाम को ले जाने वाले कदीम रास्ता पर वाक़या था। अब अमूमन इस शहर को मदाइन सालेह कहते हैं। ये शुमाली अरब की एक ज़बरदस्त कौम थी। फ़न तामीर में आज की तरह इसको भी कमाल हासिल था। पहाड़ों को काट कर मकान बनाना, पत्थरों की इमारतें और मकबरे तैयार करना इस कौम का ख़ास पेशा था। ये यादगारें अब तक बाकी हैं। इन पर आरामी और समूदी ख़त में कुतबे मनकूश हैं। इन्हें अपनी क़ुव्वत व तवानाई पर बड़ा फ़ख्र और गुरूर था। ये अपनी ताकत के बलबूते पर पहाड़ों और पत्थरों को तराश कर ऐसी खूबसूरत और दीदा ज़ेब इमारतें बनाते थे जिन्हें देखकर आज भी माहिरीन तामीरात हैरान होकर रह जाते हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें ताकत व तवानाई की बेमिसाल नेमत से सरफराज फरमाया था और इनमें एक नबी महबूस फरमाया था जो इन्हें तौहीद और अतात इलाही की दावत दिया करता था। लेकिन वो कौम गरूर और तकब्बुर के नशे में चूर होकर सरकशी और तुग़यानी पर कायम रही और अपने नबी के साथ जुल्म व जबर की इंतहा करने लगी। चुनाचा इन पर कहरे खुदाबंदी टूटा और पूरी कौम रहती दुनिया तक के लिए, इंसानों के लिए इबरत का निशान बनकर रह गई। कौम समूद का कुरान मजीद में 23 बार जिक्र आया है जो खुदा की तरफ से गुनहगार कौमों की तबाही के बारे में एक इखलाकी सबक के हिस्से के तौर पर है।
جو قرآن کا مرکزی مقصد ہے۔ قرآن کے مطابق سمود ایک پچھلی قوم کے جانشین تھے جسے عاد کہا جاتا تھا، جو اپنے گناہوں کی وجہ سے تباہ ہو گئی تھی۔ وہ زمین کی سطح پر تراشے ہوئے گھروں میں رہتے تھے۔ ناظرین، یہاں آپ کو مختصر سا تعارف قوم عاد کا بھی دیے چلتے ہیں۔ حضرت ہود علیہ السلام عاد قبیلہ سے ہیں اور اس قبیلہ کو عاد اولا یا قوم عاد کہا جاتا ہے، جبکہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کو عاد ثانیہ کہا جاتا ہے اور وہ قوم سمود کے نام سے زیادہ مشہور و معروف ہے۔ روایات میں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک شخص کا نام عاد تھا، اس لیے اس کی طرف سے منسوب ہونے والی قوم کو عاد کہا جاتا ہے۔ طوفان نوح ختم ہونے کے بعد حضرت نوح علیہ السلام اور کشتی میں سوار دیگر مسلمان جودی پہاڑی پر اترے اور قریبی علاقے میں ایک بستی قائم کر کے اس میں رہنا شروع کر دیا۔ یہاں صرف حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد کا سلسلہ آگے بڑھا، جبکہ بقیہ مسلمانوں سے کوئی نسل آگے نہیں چلی۔ اللہ تعالیٰ نے اولاد نوح علیہ السلام میں برکت دی اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ کی نسل مبارک میں اضافہ ہوتا گیا۔ جب ان کی تعداد بڑھی تو یہ مختلف قوموں اور قبیلوں میں تقسیم ہو کر دور دراز علاقوں میں پھیل گئے۔ انہی میں سے ایک قبیلہ جنوب کی طرف متوجہ ہوا اور جزیرہ عرب کے جنوبی طرف یمن کے ریتلے ٹیلوں والے علاقے احقاف میں قیام پذیر ہو گیا۔ یہ قبیلہ اپنے والد عاد یا بادشاہ عاد کی نسبت سے قوم عاد کے نام سے معروف ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کو سلطنت دی اور بدنی قوت بھی وافر عطا فرمائی۔ شداد ابن عاد جیسا بڑا بادشاہ انہی میں سے ہوا اور جسمانی اعتبار سے یہ لوگ انتہائی صحت مند، قوی و تانا، بڑے لمبے قد والے اور بڑے بھاری ڈیل و ڈول والے تھے۔ ان کے چھوٹے قد والا شخص 90 فٹ اور بڑے قد والا شخص 150 فٹ کا تھا۔ ہود علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو شرک سے باز رہنے، بت پرستی چھوڑنے اور اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانے کی دعوت دی تو قوم نے آپ کی تکذیب کی، جس پر اللہ تعالیٰ نے ان سے 3 سال تک بارش روک لی اور قحط سالی پڑ گئی۔ ان کی عورتوں کو بھی 3 سال تک بانجھ کر دیا اور ان کے بچوں کی پیدائش معطل ہو گئی۔ قوم عاد پر حضرت ہود علیہ السلام کی تکذیب کی وجہ سے 3 سال تک بارش کو روک دیا گیا تھا۔ اس لیے جب قوم پر عذاب آنے کا وقت آ گیا تو اللہ تعالیٰ نے سیاہ بادلوں کو چلایا جو ان کی وادیوں سے ظاہر ہوئے۔ عام طور پر ایسے بادلوں کو بارش برسانے والے کہا جاتا ہے۔ وہ لوگ وادیوں سے اٹھتے بادلوں کو دیکھ کر خوش ہوئے کہ بارش برسانے والے بادل آ گئے، اب 3 سال کے قحط کا دور ختم ہو جائے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تو وہی ہے جس کی تمہیں جلدی پڑی ہوئی تھی، کیونکہ وہ لوگ کہتے تھے بے شک عذاب لے آؤ۔ روایات میں ہے کہ قوم عاد پر 7 راتیں اور 8 دن لگاتار شدید آندھی چلی اور اس آندھی میں صرف گرج تھی، بارش نہیں تھی۔ وہ لوگ جو بادلوں کو دیکھ کر خوش ہو رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ عذاب تو ہم اپنی طاقت سے ٹال دیں گے، جب انہوں نے دیکھا کہ شدید گرجنے والی آندھی فضا میں حیوانوں اور پرندوں کو اڑا رہی ہے تو یہ اپنے مکانوں میں داخل ہو گئے تاکہ اس آندھی کی شدت سے بچ سکیں، لیکن سارے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ہوائیں چلانے والے فرشتے کو حکم دیا کہ قوم عاد پر اپنی ہواؤں کے خزانے سے اتنی مقدار میں ہوا کھول دی جائے جتنی مقدار ایک انگوٹھی کی ہوتی ہے۔ رب تعالیٰ کے خزانوں میں سے یہ ہوا بظاہر معمولی تھی، لیکن دنیا میں ہولناک طوفان تھا اور تباہ کن آندھی تھی۔ ناظرین، ہم بات کر رہے تھے قوم سمود کی۔ قوم عاد کا تذکرہ ضمناً چل پڑا۔ اگر بات کی جائے قوم سمود کی تو اسلامی تفسیری روایت قرآن کے بیان میں تفصیل کا اضافہ کرتی ہے۔ اس کے مطابق سمود ہیگرا میں رہنے والا ایک طاقتور اور بت پرست قبیلہ تھا جسے اب مدین صالح کہا جاتا ہے۔ شمال مغربی عرب میں صالح کے شہر صحیح بخاری کے مجموعہ میں محفوظ ایک حدیث روایت ہے کہ پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرہ کو سمود کی سرزمین کہا اور اپنی فوجوں کو اس کے کنویں سے پانی استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی اور اس کے کھنڈر میں کبھی داخل ہونے کی اجازت نہیں دی، اور اس جگہ کو ہنسنے کی نہیں بلکہ عبرت حاصل کرنے کی جگہ قرار دیا۔ اس بارے میں ایک اور جگہ پر اس طرح نقل کیا گیا ہے کہ حضرت ابن عمر اور حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ غزوہ تبوک کے لیے جاتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجر یعنی قوم سمود کی بستی میں پڑاؤ کیا تو صحابہ کرام نے وہاں کے کنووں کا پانی اپنے برتنوں میں بھر لیا اور اسی سے آٹا بھی گوندھ لیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ اپنے برتنوں میں بھرنے والا پانی انڈیل دیں
और गूंथा हुआ आटा जानवरों को खिला दें। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया कि उस कुएं से पानी लें जिससे हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी पानी पिया करती थी। बरिवायत बुखारी शरीफ, हदीस नंबर 3378 ता 3379। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद की तरफ नबी बनकर आए। आप अलैहिस्सलाम का ताल्लुक भी कौम समूद से ही था और रिवायात में है कि समूद एक शख्स का नाम था। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम और हजरत हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान 100 साल का फासला है, यानी सालेह अलैहिस्सलाम हजरत हूद अलैहिस्सलाम के 100 साल बाद तशरीफ लाए। और इसी तरह कौम आद और कौम समूद में भी 100 साल का फ़र्क है। नाजरीन, अब बात करते हैं हिजर शहर की खूबसूरती और कौम समूद की नाफरमानियों के बारे में। सरसब्ज़ो शादाब, मुर्ग़ारों, हरे भरे लहलहाते खेत खलियानों, फलों फूलों से लदे बागों की सरजमीन, क़ुराए अर्ज़ पर अल्लाह की बेशुमार नेमतों से माला माल, हसीन व जमील जन्नत नज़ीर, जिसके बासी अपने मजबूत व तवाना, क़ुव्वत व ताकत से भरपूर तवीलुल क़ामत जिस्म व जान की बदौलत दुनिया में मुनफरिद मकाम के हामिल, संगलाख पहाड़ों का सीना चीर कर वसी व अरीज़ आलीशान मोहल्ला तामीर करने के माहिर और फ़न संग तराशी में महारत रखने वाले, अपने माल व दौलत, शान व शौकत, जाहो जलाल, खुशहाल और शाहाना तर्ज़ ज़िंदगी और दुनिया की हासिल शुदा हर नेमत के सबब हद दर्जा खुद सरकश और मुतकब्बर हो चुके थे। पहाड़ों के अंदर किला नुमा महफूज महल्लात उनकी वो पनाह गाहें थीं जहां हमेशा के लिए रहने के खुशकुन तसव्वुरात ने उनकी अक्लों पर कुफर का पर्दा डाल दिया था। दरअसल दौलत व सरवत का गलबा, लामहदूद मराआत और आसाइशें शैतान का काम आसान कर देती हैं और कौमें अल्लाह और यौम आखिरत से गाफिल होकर अपने लिए खुद तबाही और बर्बादी का रास्ता मुंतखब कर लेती हैं और कौम समूद भी इसी रास्ते पर गामजन थी। नाजरीन, कदीम जजीरतुल अरब के शुमाल मगरबी इलाके में वाक़े वादी क़ुर्रा में कौम समूद की हुक्मरानी थी, जबकि इनके मद्दे मुकाबिल जनूब मशरक़ी अरब पर कौम आद काबिज़ थी। कौम आद और कौम समूद का ताल्लुक़ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साहबजादे साम बिन नूह अलैहिस्सलाम से है। ये दोनों कौमें एक ही दादा की औलाद और दो शख्सियात के नाम से मौसूम हैं। तूफ़ान नूह के बाद कौम आद ही वो कौम थी जिसने सबसे पहले बुतों को पूजना शुरू किया। उनके पैगंबर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम थे, जिनकी नाफरमानी की पादाश में अल्लाह ताला ने कौम आद पर तेज़ आंधी का अज़ाब मुसल्लत किया और पूरी कौम गर्क हो गई। हिजाज़ मुक़द्दस से शाम जाने वाले कदीम रास्ते पर एक शहर आबाद था जिसका नाम हिजर था। यह कौम समूद का दारुल हुकूमत था। आजकल ये शहर मदाइन सालेह कहलाता है। मदाइन सालेह के कदीम इलाकों में एक बड़ा इलाका अल अला है। मदीना मुनव्वरा से तबूक की जानिब सफ़र करते हुए बड़ी शाहरा पर तकरीबन 450 किलोमीटर की मुसाफत पर यह इलाका आज भी आबाद और बहुत पुररौनक है। अल अला शहर से ही वादी समूद में दाखिले का रास्ता है। यहाँ एक जदीद रेलवे स्टेशन भी है जिसका नाम मदाइन सालेह स्टेशन है। वादी समूद का ये लक्कदुक सहरा 18 से 20 मुरब्बा मील पर फैला हुआ है, जहाँ हज़ारों एकड़ रकबे पर खूबसूरत तारीखी इमारत हैं जिन्हें कौम समूद ने संगलाख पहाड़ों का सीना चीर कर तराशा था। दूसरी जानिब नरम मैदानी इलाकों में मौसम गर्मा के लिए आलीशान मोहल्लात के खंडरात हैं। 1000 साल कबल मसीह के उन अजीम फनपारों को देखकर आज जदीद दौर के माहिर तामीरात भी मुंह में उंगली दे जाते हैं। सुर्ख पहाड़ों के अंदर इस शहर खामोशों की हज़ारों वीरान तारीखी इमारतें अपने मकीनों की बदआमालियों और नाफरमानियों के सबब अज़ाब इलाही के ज़रिए होने वाली तबाही की चश्मदीद गवाह हैं और दौर जदीद की नाफरमान कौमों को ये पैगाम देती नज़र आती हैं, देखो मुझे जो दीदाए इबरत निगाह हो। नाजरीन, अगर बात की जाए कौम समूद की नाफरमानियों की, तो कौम समूद में जब बुत परस्ती और शिर्क व कुफर जैसी नाफरमानियाँ रवाज पजीर हो गईं, बेहयाई, फहाशी और उरियानी हद से बढ़ गई, इंसानी रिश्तों के तकद्दुस पामाल की जाने लगी, माशरे में जुल्म व सितम आम हो गया और अदल व इंसाफ का जनाजा उठ गया, तो अल्लाह ने उनकी इस्लाह के लिए और ईमान व इस्लाम की तरफ दावत देने के लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को ताज नबूवत पहनाकर उनमें माबूस फरमाया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह ताला की नेमतें याद दिलाईं और उन्हें तौहीद व इस्लाम की तरफ बुलाया। कुफ्र व शिर्क और बुत परस्ती की कबाहत बयान की, कौम आद के अंजाम को याद दिलाकर उन्हें अज़ाब इलाही से खबरदार किया, लेकिन उन बदनसीबों के कानों पर जूं तक न रेंगी। वो ताकत के नशे में इस कदर मखमूर थे
کہ حضرت صالح علیہ السلام کی دعوت پر لبیک کہنے کی بجائے ان کی رسالت کی تکذیب اور ان کا تمسخر کرنے لگے۔ ان کی جرت و سرکشی اس قدر بڑھ گئی کہ وہ عذاب کے مطالبے تک کرنے لگے کہ جس عذاب سے آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں وہ لے آئیے۔ ناظرین، قوم سمود میں سے ہی اللہ تعالیٰ نے ایک خدا ترس اور نیک انسان کو نبوت کے منصب پر فائز فرمایا۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 73 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا۔ حضرت صالح علیہ السلام اپنی قوم کو راہ راست پر لانے کے لیے دن رات کوششیں کرتے رہے۔ اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اسی نے تم کو پیدا کیا ہے۔ بروایت سورہ ہود آیت 61 اور 62۔ اس سے مغفرت مانگو اور اس کے آگے توبہ کرو۔ اس کے جواب میں ان کی قوم کہتی، اے صالح علیہ السلام، تم ہمیں ان چیزوں سے روکتے ہو جنہیں ہمارے بزرگ پوچھتے چلے آئے ہیں، اور جس بات کی طرف تم ہمیں بلاتے ہو اس میں ہمیں قوی شبہ ہے۔ بحوالہ سورہ ہود آیت نمبر 62۔ صالح علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، تم اچھائی کے بدلے برائی میں جلدی کیوں کرتے ہو؟ یعنی جو دنیاوی نعمتیں اور آرام تمہیں حاصل ہے اس کے بدلے تم عذاب اور اپنی تباہی طلب کر رہے ہو، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ تمہیں اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنی چاہیے تاکہ وہ تم پر رحم کرے۔ صالح علیہ السلام نے قوم کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی، لیکن قوم سمود نے آپ کی تکذیب اور مختلف جوابات دیے۔ اس واقعے کو قرآن مجید کی سورہ حجر میں یوں بیان کیا گیا ہے، اور بے شک وادی ہجر کے باشندوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ ہجر ایک وادی ہے جو مدینہ منورہ اور شام کے درمیان واقع ہے، جس میں سمود کی قوم کے لوگ رہتے تھے۔ انہوں نے اپنے پیغمبر حضرت صالح علیہ السلام کی تکذیب کی۔ چونکہ ایک نبی کی تکذیب تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تکذیب ہے، اس لیے کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لانے اور اس کی عبادت کرنے کی دعوت دیتے ہیں، اور ہر نبی دوسرے تمام انبیاء کرام علیہ السلام پر بھی ایمان لانے کی دعوت دیتا ہے۔ اس لیے ایک نبی کی تکذیب سے دوسرے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تکذیب لازم آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہجر والوں نے رسول کی تکذیب کی، حالانکہ بظاہر وہ ایک نبی یعنی حضرت صالح علیہ السلام کی تکذیب کر رہے تھے۔ قوم سمود کہنے لگی، اے صالح علیہ السلام، ہم تو آپ کو بڑا عقل مند، بہت سمجھدار سمجھتے تھے، ہمیں تو آپ سے بڑی امیدیں تھیں کہ آپ ہمارے دین کی امداد کرو گے، ہمارے مذاہب کی تقویت کا سبب بنو گے، ہمارے طریقہ کی تائید کرو گے۔ یعنی کسی قوم میں بھی اگر کوئی شخص علم و فضل میں اعلیٰ مقام حاصل کرتا ہے تو قوم اس سے اپنے مقصد کے مطابق امیدیں وابستہ کر لیتی ہے، اور حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے بھی یہی سمجھا تھا کہ آپ ہمارے باطل دین کی امداد کریں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام غریبوں فقیروں پر بڑے مہربان تھے، ضعیف لوگوں کی امداد کیا کرتے، مریضوں کی عیادت کرتے۔ تو قوم سمود نے کہا کہ ہم نے تو آپ کے ان اوصاف کو دیکھ کر یہ سمجھا تھا کہ آپ ہمارے احباب میں سے ہوں گے، ہماری امداد کریں گے، آپ نے ہمارے ساتھ یہ عداوت اور بغض کیسے شروع کر لیا؟ ہمیں تو آپ پر بڑا تعجب ہے کہ آپ نے ہمیں اپنے باپ دادا کے معبودوں کی پوجا سے روک دیا۔ ہمیں تو اب آپ پر شک ہونے لگا ہے کہ آپ ہمیں کسی بڑے دھوکے میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں۔ اس واقعہ کو قرآن مجید کی سورہ ہود میں یوں بیان کیا گیا ہے، وہ بولے، اے صالح علیہ السلام، اس سے قبل ہماری قوم میں تم ہی امیدوں کا مرکز تھے، کیا تم ہمیں ان بتوں کی پرستش کرنے سے روک رہے ہو جن کی ہمارے باپ دادا پرستش کرتے رہے ہیں، اور جس توحید کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو یقیناً اس کے بارے میں ہم بڑے اضطراب انگیز شک میں مبتلا ہیں۔ ناظرین، حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا، مجھے اللہ نے روشن دلائل عطا فرمائے ہیں اور اس نے مجھے اپنی رحمت سے نوازا ہے، اس لیے میں بھی تم پر مہربانی کر رہا ہوں کہ تمہیں راہ ہدایت دے رہا ہوں جس میں تمہاری کامیابی ہے۔ تم اپنی بے عقلی کی وجہ سے جس باطل راہ میں میری معاونت چاہتے ہو اس میں تو اللہ کی نافرمانی ہے، اور اللہ کی نافرمانی میں خسارہ ہے۔ اس واقعے کو قرآن مجید کی سورہ ہود میں یوں بیان کیا گیا ہے، صالح علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، ذرا سوچو تو صحیح، اگر میں اپنے رب کی طرف سے روشن دلائل پر قائم ہوں اور مجھے اس کی جانب سے خاص رحمت نصیب ہوئی، اس کے بعد اس کے احکامات تم تک نہ پہنچا کر اگر میں اس کی نافرمانی کر بیٹھوں تو کون شخص ہے جو اللہ کے عذاب سے بچانے میں میری مدد کر سکتا ہے؟ بس سوائے نقصان پہنچانے کے تم میرا کچھ نہیں بڑھا سکتے۔ حضرت صالح علیہ السلام کے جواب میں قوم سمود نے کہا کہ ہم نے آپ اور آپ کے ساتھیوں سے بڑا شگون لیا،
حضرت صالح علیہ السلام جب مابعوث ہوئے اور قوم نے تکذیب کی تو اس کے باعث قوم پر بارش رک گئی اور قحط ہو گیا، لوگ بھوکے مرنے لگے، اور اس سارے عمل کو انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی تشریف آوری کی طرف منسوب کیا اور آپ کی آمد کو بدشگونی سمجھا، جس پر حضرت صالح علیہ السلام نے قوم کو جواب دیا کہ تمہاری بدشگونی اللہ کے پاس ہے، بلکہ تم لوگ فتنے میں پڑے ہو۔ اس واقعے کو قرآن مجید کی سورہ نمل میں یوں بیان کیا گیا ہے، وہ کہنے لگے ہمیں تم سے بھی نحوست پہنچی ہے اور ان لوگوں سے بھی جو تمہارے ساتھ ہیں۔ صالح علیہ السلام نے فرمایا تمہاری نحوست کا سبب اللہ کے پاس لکھا ہوا ہے، بلکہ تم لوگ فتنہ میں مبتلا کیے گئے ہو۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام کے ارشاد کا مطلب یہ تھا کہ بدشگونی جو تمہارے پاس آئی ہے یہ تمہارے کفر کی وجہ سے اللہ کی طرف سے آئی ہے، تم فتنے میں مبتلا ہو، تمہارے اپنے باطل دین کو صحیح سمجھنا اور بت پرستی پر قائم رہنا در حقیقت تمہارے لیے فتنہ ہے۔ قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا کہ آپ پر بار بار کثرت سے جادو کیا گیا ہے، اسی لیے آپ کی عقل سلامت نہیں رہی، آپ ہمارے ساتھ بے وقوفی کی باتیں کر رہے ہیں کہ ہم اپنے آباء و اجداد کا دین چھوڑ دیں۔ اس واقعے کو قرآن مجید کی سورہ شعراء میں یوں بیان کیا گیا ہے، وہ بولے کہ تم تو فقط جادو زدہ لوگوں میں سے ہو۔ قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا کہ ہم اتنی تعداد میں ہو کر ایک آدمی کی تابعداری کریں، وہ بھی ایسا شخص جو ہمارے جیسا بشر ہو، ایسا کلام تو دیوانوں کا ہے، ہم تو عقل مند ہیں، کیا اسی کو نبوت عطا ہونی تھی اور اس منصب کے لائق کوئی اور نہیں تھا؟ یہ شخص معاذ اللہ دعوی نبوت میں جھوٹا ہے اور دعویٰ کر کے شوخیاں مار رہا ہے، اترا رہا ہے، یہ تو بڑا تکبر ہے۔ قوم سمود کی اس گستاخی کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بہت جلد یہ لوگ جان جائیں گے کہ کون بڑا جھوٹا اور اترانے والا ہے، یعنی یہ قوم جب دنیا اور آخرت میں عذاب میں مبتلا ہوگی تو پھر انہیں پتہ چلے گا کہ کون جھوٹا اور باطل اور ضد و عناد کی وجہ سے تکبر کر رہا تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام جوانی کے زمانے سے قوم کو دین کی دعوت دیتے ہوئے بوڑھے ہو گئے۔ چنانچہ ایک دن قوم کے سرداروں نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا اگر تم واقعی اللہ کے سچے رسول ہو تو ہماری فلاں پہاڑی جس کا نام کاتبہ ہے اس کے اندر سے ایک ایسی اونٹنی نکال دو جو 10 ماہ کی حاملہ اور قوی و تندرست ہو۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، وہ کہنے لگے تم جادو زدہ ہو اور تم کچھ نہیں، بس ہماری ہی طرح کے آدمی ہو، اگر سچے ہو تو کوئی نشانی پیش کرو۔ سورہ شعراء۔ یعنی انہوں نے اپنے نبی سے معجزے کی فرمائش کر دی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ان سے عہد لیا اگر میں تمہارا یہ مطالبہ پورا کر دوں تو پھر تو سب ایمان لے آؤ گے۔ جب سب نے عہد کر لیا تو حضرت صالح علیہ السلام اللہ کے حضور سربہ سجود ہو گئے، یہاں تک کہ اللہ نے اپنے نبی کی دعا قبول فرمائی۔ اچانک سامنے کی پہاڑی میں جنبش پیدا ہوئی، چٹان کے 2 ٹکڑے ہوئے اور اس میں سے ایک خوبصورت تندرست و توانا گابھن اونٹنی نمودار ہوئی۔ پوری قوم نے اس حیرت انگیز معجزے کو اپنی جاگتی آنکھوں سے دیکھا، لیکن قوم کے ایک سردار جندہ بن عمر اور اس کے چند ساتھیوں کے علاوہ کوئی ایمان نہیں لایا۔ اس موقع پر حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا اے میری قوم، یہ ناقۃ اللہ یعنی اللہ کی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے ایک معجزہ ہے، اب تم اسے اللہ کی زمین میں چھوڑ دو اور اسے کسی طرح کا ایذا نہ پہنچاؤ ورنہ فوری عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ چنانچہ اونٹنی اپنے بچے کے ساتھ باغوں اور ہریالیوں میں چرتی رہتی تھی اور خوب دودھ دیتی تھی۔ اونٹنی اور اس کا نومولود بچہ سارا دن ناخلستان میں چرتے رہتے، قوم سیر ہو کر اونٹنی کا دودھ پیتی لیکن موقم نہ ہوتا۔ اونٹنی چونکہ خوب فربا تھی، کہا جاتا ہے کہ اس کا سینہ صرف 60 گز کا تھا، یہی وجہ تھی وہ پانی خوب پیتی تھی، حتیٰ کہ ایک دفعہ میں تالاب کا سارا پانی پی جاتی۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے کنویں کے پانی کو بھی تقسیم کر دیا۔ ایک دن اونٹنی پانی پیتی اور ایک دن سمود کے لوگ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا ایک دن اس اونٹنی کے پانی پینے کی باری ہے اور ایک معین دن تمہاری باری، لیکن اسے کوئی تکلیف نہ دینا، نہیں تو تمہیں سخت عذاب پکڑ لے گا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک اور جگہ فرمایا اے صالح علیہ السلام، ہم نے اونٹنی کو ان کی آزمائش کے لیے بھیجا ہے تو تم انتظار کرو اور صبر کرو۔ سورۃ القمر آیت 27۔ چونکہ اونٹنی کے معجزے کا قوم نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا تھا، وہ اگرچہ مومن نہیں ہوئے تھے، تاہم اونٹنی کی کچھ عزت و تکریم ضرور کیا کرتے تھے،
काफी अरसे तक तो यही चलता रहा, लेकिन वो कौम सरकशी की इंतहा को पहुंच चुकी थी। चुनाचा उन्हें अब ऊंटनी की मौजूदगी भी खटकने लगी थी। उसका आजादाना घूमना फिरना और चरना इन्हें मालूम होने लगा। ऊंटनी की वजह से कौम को एक दिन छोड़कर पानी पीने को मुयस्सर होता था। चुनाचा शैतान ने उनके अंदर तरह तरह के वसाइस पैदा किए और उन्हें इस बात पर आमादा किया कि अब इस ऊंटनी से जान छुड़ाई जाए, यानी इसका किस्सा तमाम किया जाए। लेकिन कौम का कोई भी फर्द इस काम को अंजाम देने पर राजी नहीं हो रहा था। कौम के सरदारों ने ये काम 2 हसीन तरीन खवातीन को सौंपा। उन औरतों ने शराबो शबाब के रिसिया 2 ओबाश नौजवानों मिसरा और कदार को अपनी खूबसूरत बच्चियों से शादी के एवज नाकतुल्ला यानी अल्लाह की ऊंटनी के कत्ल पर आमादा किया, जिनके साथ मजीद 7 ओबाश नौजवान शामिल हो गए। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करते हुए फरमाया, शहर में 9 अफराद की एक जमात थी जो मुल्क भर में फसाद मचाते और इस्लाह नहीं करते थे। फिर एक दिन इन शकीउल कल्ब 9 अफराद की जमात ऊंटनी के इंतजार में कुएं के पास घात लगाकर बैठ गई, जबकि कौम के लोग अल्लाह के अजाब से डर कर छुप कर ये दिल खराश मंजर देखने लगे। हस्बे मामूल ऊंटनी पानी पीने के लिए कुएं के करीब आई तो मिसरा नामी शख्स ने कमान सीधी की और ऊंटनी पर तीर चला दिया, जो कि उसकी पिंडली में पैवस्त हुआ और टांग से खून का फवारा जारी हो गया। ये मंजर देखकर बाकी लोग खौफजदा होकर पीछे हट गए। इस मौके पर उन दोनों औरतों ने मर्दों को लान तान शुरू कर दी, जिस पर कद्दार बिन सालिफ आगे बढ़ा और तलवार के एक भरपूर वार से ऊंटनी की कोंचें यानी पिछले पांव के ऊपर का हिस्सा काट डाली। शदीद जख्मी ऊंटनी लाचार होकर जमीन पर गिर पड़ी। गिरते गिरते उसने एक जोरदार चीख मारी ताकि उसका बच्चा जहां कहीं भी हो खबरदार होकर जालिमों के चुंगल से भाग जाए और मोहतात हो जाए। फिर जालिम कद्दार ने ऊंटनी के सीने पर नेजा मारने के बाद उसे ज़िबा कर डाला। उसका बच्चा भागता हुआ ऊंचे पहाड़ पर चढ़ा और चीखें मारता हुआ गायब हो गया। ऊंटनी के कत्ल के इर्तिकाब के बाद कौमे समूद के उन 9 अफराद ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का प्रोग्राम बनाया और उसी रात हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की गुजरगाह के साथ एक पहाड़ की घाटी में छुप कर बैठ गए ताकि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम वहां से गुजरें तो उन्हें कत्ल करते हैं। लेकिन उस रात पहाड़ से बड़े पत्थर इस तरह बरसे कि वो सब हलाक हो गए। दूसरे दिन जब लोगों का गुजर हुआ तो देखा कि वो 9 अफराद बड़े बड़े पत्थरों के नीचे मरे पड़े हैं। इस तरह वो सफाक लोग अपनी कौम के तबाह बर्बाद होने से 3 दिन पहले ही जहन्नम रसीद हो गए। ऊंटनी के कत्ल के बाद जब कोई अजाब नाजिल ना हुआ तो कौम ने खुशी का जश्न मनाते हुए कहा, सालेह अलैहिस्सलाम जिस चीज से तुम हमें डराते थे, अगर तुम अल्लाह के पैगंबर हो तो उसका अजाब हम पर लेकर आओ। बरिवाया सूरह आराफ आयत 77। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ कौम, अब तुम्हारे पास सिर्फ 3 दिन की मोहलत है और लो अजाब की अलामात भी सुन लो। कल जुमेरात के रोज तुम सब के चेहरे सख्त जर्द हो जाएंगे। परसों यानी जुमे के रोज तुम सब के चेहरे सख्त सुर्ख हो जाएंगे और हफ्ते को सब के चेहरे स्याह हो जाएंगे और वो तुम्हारी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। कौम की अक्सरियत ने अपने नबी की इस बात को भी माजी की तरह हंसी मजाक और तंज में उड़ा दिया। ताहम इनमें कुछ ऐसे जरूर थे जो अपने नबी की पेशगोई सुनकर बारगाहे इलाही में सजदारेज हो गए थे, मगर उनकी तादाद आटे में नमक के बराबर थी। इन तीनों पेशगोइयों के सच होने के बावजूद वो कौम चेहरों की रंगत की तब्दीलियों को मामूली जादुई असरात समझते हुए मामूल के मुताबिक ऐशो इशरत में मसरूफ रही। यहाँ तक कि चौथे दिन की सुबह ऊपर से सख्त हेबतनाक चिंगाड़ और जमीन के शदीद जलजले ने उन सबको आनन फानन जहन्नम रसीद कर दिया और अल्लाह ताला ने उनकी बस्तियों को आने वाली नस्लों के लिए इबरत गदा बना दिया। उस रोज सख्त चीख ने उन सब के कानों के पर्दे फाड़ दिए और उनके दिल पारा पारा हो गए। अभी चिंगाड़ का अजाब खत्म भी न होने पाया था कि एक शदीद तरीन जलजले ने आ पकड़ा और वो अपने घरों में औंधे पड़े रह गए और कौमे समूद को अल्लाह ताला ने यूं नीस्तो नाबूद कर दिया कि गोया वो कभी आबाद थे ही नहीं। यूं अल्लाह ताला ने नाफरमान और मुतकब्बर कौमे समूद को हमेशा हमेशा के लिए इबरत का निशान बनाकर रहती दुनिया तक मगरूर बदअमाल और नाफरमान लोगों को मुतंबे फरमा दिया कि ना सिर्फ आखिरत बल्कि दुनिया में भी तुम्हारे लिए सख्त तरीन अजाब मौजूद है। नाजरीन, ये अल्लाह ताला की अजीम कुदरत है कि एक ही मुल्क में एक ही इलाके में
कुफार को जलजला और होलनाक कड़क से तबाह बर्बाद कर दिया, लेकिन अपने नबी और उनके साथ ईमान लाने वालों को जरा तकलीफ न होने दी। कुफार को जलील खार कर दिया गया और उनको रुसवा होना पड़ा, लेकिन ईमान वालों को इस होलनाक तबाही से बचा लिया गया। इस वाक़े को कुरान करीम की सूरह हूद आयत नंबर 66 में यूं बयान किया गया है, फिर जब हमारा हुक्म अजाब आन पहुंचा तो हमने सालेह अलैहिस्सलाम को और जो इनके साथ ईमान वाले थे अपनी रहमत के सबब से बचा लिया और उस दिन की रुसवाई से भी निजात बख्शी। बेशक आपका रब ही ताकतवर गालिब है। नाजरीन, यूं ये बदकिस्मत और नाफरमान कौम अल्लाह के हाथों अपने अंजाम को पहुंची। इस पत्थर पर एक बड़ी सी दरार का निशान है और इसके बिल्कुल करीब ही कौम समूद का वो शहर आबाद है जिस पर यह अजाब नाजिल हुआ था। ये इलाका आज के सऊदी अरब में वादियुल अला के नाम से जाना जाता है। लोग इस जगह को देखने के लिए जाते हैं। यहाँ आपको एक अहम बात बताते चलें कि एक हदीस के मुताबिक जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग तबूक से वापस आ रहे थे तो अल उला के नज़दीक पहुंचकर रुक गए और यहाँ के लोगों से मिले। यहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को खजूरें और पानी दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खाने और पीने से मना फरमा दिया और ये भी कहा कभी इस जगह दाखिल न होना, क्योंकि यहाँ पर एक कौम को अजाब दिया गया था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे डर है कि तुम इन चीज़ों को अपना ना लो। इस हदीस के तनाजुर में हर मुसलमान को मालूम होना चाहिए कि कौम समूद कौन थी और उनकी ऐसी कौन सी नाफरमानियाँ थीं जिनकी उम्मत मुहम्मदी में मुंतकिली का अंदेशा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था। नाज़रीन, अगर आप तारीख़ आलिम पर नज़र दौड़ाएं तो आपको मालूम हो जाएगा कि कौमों के ज़वाल का एक ही सबब था, यानी अल्लाह की नाफरमानी में मुब्तला हो जाना और अपने वक्त के पैगंबरों को झुटलाना। अल्लाह किसी कौम को यकदम ज़वाल पजीर नहीं करता और ना ही अचानक हलाक करता है। पहले उनके पास अपने बंदों को भेजता है ताकि वो उस कौम की इस्लाह कर सकें और उनको नसीहत कर सकें। लेकिन जब उन्होंने इस नसीहत को ठुकराया और अपनी मनचाही ज़िंदगी बसर करने लगे तो अल्लाह ने उनको मुख्तलिफ तरीक़ों से हलाक किया। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए दुनिया में अब तक कमोबेश 1,24,000 अंबिया और रसूल भेजे हैं, जिसके ज़रिए इंसानियत को इस बुनियादी हकीकत की याद दहानी कराई गई है कि इंसान इस दुनिया में एक महदूद मुद्दत के लिए आया है जहां इसे आजमाया जाएगा और इस दुनिया के बाद एक और दुनिया है जिसमें उन्हें हमेशा क़याम करना है। रोज़े क़यामत इस दुनिया के सज़ा व जज़ा के फ़ैसले का दिन है। क़यामत के दिन हर ज़ी रूह को अल्लाह के हजूर पेश होना पड़ेगा और दुनिया में इनके जो आमाल थे, चाहे वो नेक या बद, उसके मुताबिक फ़ैसला होगा। कुरान मजीद में इस बात को यूं बयान किया गया है, जिसने मौत और हयात को इसलिए पैदा किया ताकि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में अच्छे काम कौन करता है, और वो गालिब और बख्शने वाला है। सूरह मुल्क। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया कराम ने अपनी कौम को भलाई का रास्ता दिखाया और बुरे अमाल से दूर रहने की तलकीन की। जिन लोगों ने अपने नबी के हुक्म की अताअत की वो लोग कामयाब हुए और अल्लाह की रहमतों से फैज़ याब हुए, और जिन लोगों ने अपनी नबी की बातों को झुटलाया और गुमराही में मुब्तला हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दुनिया के लिए निशान इबरत बनाया। कौम समूद की तरह कुछ और कौमों पर अज़ाब इलाही का तज़किरा भी कुरान और हदीस की कुतब में मौजूद है। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।